अस्सलाम वालेकुम, वेरी गुड इवनिंग टू ऑल ऑफ यू। डॉन न्यूज़ पर इन फोकस के साथ मैं हूँ नादिया नकी। आज इस्लामाबाद के तरलई जो इलाका है वहाँ पर खतीजतुल कुबरा जो इमाम बारगाह है उसमें जुमे की नमाज के बीच जिस तरह से एक इंतहाई नौयत का खुदकुश धमाका हुआ जिसके नतीजे में कई अफराद शहीद हुए। अब तक का जो हमें डेथ टोल बताया गया है उसके मुताबिक 31 अफराद शहीद हुए हैं जबकि 169 ज़ख्मी हुए हैं। एंड एज वी स्पीक जो ज़ख्मी हैं उनमें से कई जो हैं वो क्रिटिकल कंडीशन के अंदर भी हैं। हमने ये देखा कि सदर और वज़ीर आज़म की जानिब से दीगर जो हमारे पार्लियामेंटेरियंस हैं उनकी जानिब से इस वाक़े की शदीद मज़म्मत की गई। हर आँख जो है वो अश्कबार है। पूरे पाकिस्तान के अंदर एक मरतबा फिर से ये एक लहर दौड़ी है कि पहले तो ये मामलात हम देख रहे थे कि बलूचिस्तान और खैबर पख्तूनख्वा तक थे, लेकिन दारुल खिलाफे के अंदर इतनी बड़ी नौयत का धमाका होना ये उन तमाम मैं कहूँगी अरसे की याद दिलाती है जो मेरे ख़्याल से 2007 से 14 तक का जो अरसा था जिसमें इसी किस्म के सुसाइड ब्लास्ट होते थे। बहरहाल हमने देखा कि जो वज़ीर मुमलिकत बराए दाखिला हैं तलाल चौधरी साहब, उन्होंने अब से कुछ देर पहले ये भी कहा है कि वज़ीर आज़म को 72 घंटों में रिपोर्ट भी पेश की जाएगी। रिज़ॉल्व पाकिस्तान का मौजूद है कि दहशतगर्दी के ख़िलाफ़ बिल्कुल लड़ना भी है, जीतना भी है, और यही कुछ तलाल चौधरी साहब ने भी कहा। उन्होंने ये भी बताया कि इब्तदाई मालूमात के मुताबिक ये जो खुदकुश हमला आवर था ये अफ़गानिस्तान से यहाँ आया था। फितना उल ख़वारिज की जानिब से ये किया गया क्योंकि और किसी ग्रुप की जानिब से ये अभी तक ओन नहीं किया गया है। बहरहाल इस पर बात करते हैं कि दहशतगर्दी के ख़िलाफ़ जंग इस वक्त पाकिस्तान लड़ रहा है और जो बहुत बड़ा चैलेंज है, लेकिन फिर भी जिस तरह से ये दहशतगर्द स्ट्राइक कर रहे हैं और आज जितनी बड़ी नौयत का ये धमाका हुआ है, व्हाट मोर नीड्स टू बी डन। इन फोकस हमारे साथ हैं ब्रिगेडियर रिटायर्ड राशिद वली जंजुआ साहब, बेहद शुक्रिया फॉर जॉइनिंग अस। उनके साथ हैं डॉक्टर मारिया सुल्तान, दोनों ही डिफेंस एनालिस्ट हैं। आप दोनों मेहमानों का शुक्रिया। डॉक्टर मारिया, आपकी इजाज़त से मैं पहले आपसे आगाज़ इसलिए करना चाहूँगी क्योंकि जब मैं जिक्र कर रही हूँ कि ये पुराने जो वक्त है उसकी याद ताज़ा हो गई, मतलब इस इंतहा का आज ये इस्लामाबाद में इमाम बारगाह में जिस तरह से सुसाइड अटैक हुआ। आप ये बता सकती हैं, बिकॉज यू रियली क्लोजली स्टडी ऑल ऑफ दीज टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशंस या जिस तरह से टेरर एक्टिविटीज़ पाकिस्तान में इन मुख्तलिफ ग्रुप्स की जानिब से की गई हैं, कि ये किस इनका जो मोडस ऑपरेंडी था आज ये किस ग्रुप को मिमिक करता है या किसका ये खासा रहा है? मैम, पहले तो मैं आपकी तफस्सुस से पूरी कौम के साथ और बिलखसूस उन तमाम शुहदा की फैमिलीज़ के साथ जिनके साथ ये वाक़या पेश आया उनको जो है एक तरह से मतलब फातिहा देने की कोशिश करेंगे, क्योंकि ज़ाहिर है इससे बड़ा सानिया नहीं हो सकता पाकिस्तान में जो बहुत अरसे तक के बाद हुआ है। दूसरी बात यह है कि जितनी इसकी मजम्मत की जाए उतनी कम है। आपने जो सवाल किया कि ये जो पैटर्न है इस पैटर्न से क्या नज़र आता है, देखिए जो पैटर्न है, जितनी बड़ी तादाद में शहादतें नज़र आ रही हैं, इसका मतलब ये है कि ये कोई आम दहशतगर्द ग्रोह नहीं है। दूसरी बात यह है कि इसके अंदर जो मवाद इस्तेमाल किया गया है, एक तरह से आप कह सकते हैं धमाका खेज मवाद, उसके अंदर भी, और जो आईडीज़ की जो तरीक़ाकार है, इसका मतलब है कि ये यकीनी तौर के ऊपर जो है इसके अंदर अफ़गानिस्तान के फुटप्रिंट्स इस लिहाज से भी हो सकते हैं, बल्कि हैं क्योंकि RDX और उसके साथ मिली हुई चीज़ें लग रही हैं। तीसरी जो चीज़ है वो आपको ये नज़र आती है कि इससे इस वक्त किसको ज़्यादा फ़ायदा हो सकता है। हम सब जानते हैं कि इस वक्त दो तरह की सूरत हाल का पाकिस्तान को सामना है। एक तरफ तो ये कि ईरान के ख़िलाफ़ जो खदशात हैं वो बहुत वाज़ेह हैं, और पाकिस्तान और ईरान के जो बढ़ते हुए ताल्लुकात हैं, जो बेहतरी आई है, उसके अंदर भी वापस जो है एक तरह से आप खरीज पैसा पैदा करने की कोशिश की जाएगी। तो इसके अंदर आपको एक तरह से अफगानिस्तान, अमेरिका, ये वाला कंपोनेंट है। दूसरी तरफ जो आपको नज़र आ रहा है कि हिंदुस्तान, इजराइल और अफगानिस्तान की तरफ से जो चीज़ें आपको आगे नज़र आ रही हैं, वो भी आपको इसमें एक बहुत बड़ा पैटर्न नज़र आ रहा है, क्योंकि जो इक्विपमेंट इस्तेमाल हुआ है, जितनी बड़ी शहादतें हुई हुई हैं, ये कोई आम दहशतगर्द ग्रोथ तंजीम नहीं हो सकती है। इसका यकीनी तौर पर अस्करी तरबियत याफ्ता होना और इनका जो है एक बड़ा वाज़े जो है अफगान फुटप्रिंट उस पॉइंट ऑफ व्यू से नज़र आ रहा है। अच्छा, ओके। अब क्योंकि ये भी कहा जाता है कि ISKP भी इसी तरह के जो पैटर्न है उसको फॉलो करता है। ISKP के बारे में जो कहा जा रहा है, जैसे मैंने आपसे कहा कि अफगान फुटप्रिंट का मतलब ही यही है कि ISKP जो है पाकिस्तान में नहीं, उसकी जो बेस है वो अफगानिस्तान में, अगरचे वो पाकिस्तान में ऑपरेट कर रही है। और ISKP के बारे में जो उसके ताल्लुकात हैं अमेरिका के साथ, CIA के साथ, इन तमाम ग्रोहों के साथ, ये भी वाज़ेह हैं। इस वक्त जो इम्पैक्ट आप
آپ کو آ رہا ہے. جیسے ہم سب جانتے ہیں کہ افغانستان کے اندر ابھی کچھ ہی دنوں پہلے امریکہ صدر کی طرف سے جو امداد تھی جو تقریباً $400 ملین تقریباً ماہانہ تھی اور تقریباً $40 ملین جو ہے آلموسٹ ویکلی تھی, اس کو بند کرنے کا اعلان کیا گیا. اس کے صحیح. فوراً بعد ہی آپ کے ملک کے اندر ایک بڑی تواتر سے یہ سارے کے سارے دفاعی جو ایک طرح سے ایکسپیریمنٹس ہیں آپ کہہ سکتے ہیں, مطلب تخریب کاری کے پوائنٹ آف ویو سے وہ آپ دیکھنے میں نظر آ رہے ہیں. صحیح. 2009 میں بھی یہی صورتحال کا آپ کو سامنا تھا, جی اور اس وقت پاکستان, امریکہ اور افغانستان اور ہندوستان کے درمیان تعلقات ہمارے اچھے خاصے پیچیدہ تھے. صحیح. میں بریگیڈیئر صاحب کو بھی شامل گفتگو کرنا چاہوں گی. بریگیڈیئر صاحب, ایک کیونکہ طلال چودھری صاحب نے بھی کہا, ڈاکٹر ماریہ بھی کہہ رہی ہیں, آپ بھی اس کو بہت اچھی طرح سے اسٹڈی کرتے ہیں, افغانستان سے انہوں نے بتایا کہ خود کش حملہ آور آئے, اور ابھی تواتر سے پچھلے بھی جتنے بھی خیبر پختونخوا کے اندر جو سیکیورٹی پرسنلز کو بھی نشانہ بناتے ہیں, جو یا پھر انٹیلیجنس بیسڈ آپریشنز وہاں پر ہوں یا بلوچستان میں ہوں, اس میں افغان انوالومنٹ بڑی واضح نظر آ رہی ہے فتنہ الخوارج کی. آپ کو یاد ہوگا کہ یہ ڈیسائیڈ کیا گیا تھا کہ جہاں پر بھی اگر ڈپلومیٹکلی اس کو ہینڈل نہیں کیا جا سکتا, یعنی کہ کیونکہ بڑی کوشش کی گئی, مذاکرات کیے گئے افغانستان سے, طالبان رجیم کو سمجھایا گیا کہ کہاں سے آپ کی یہاں دہشت گردی پنپ رہی ہے, اور صرف ہم نے نہیں بلکہ اس ریجن کے مختلف ممالک نے بھی ان کو بتایا. پھر یہ بھی ڈیسائیڈ ہوا تھا کہ اگر وہ نہیں ایکٹ کریں گے تو کم از کم ہم ٹھکانوں کو ضرور نشانہ بنائیں گے. آج کا جو یہ اتنا اندوناک واقعہ ہوا ہے اسلام آباد میں, آپ سمجھتے ہیں کہ اب وقت آ گیا ہے کہ ہمیں اپنی جو ٹیررزم کو کاؤنٹر کرنے کی جو اسٹریٹجی ہے اسے تھوڑا تبدیل کرنے کی ضرورت ہوگی؟ دیکھیے, وقت تو بہت پہلے سے آیا ہوا ہے. آئی تھنک ہمیں یہ جاننا ضروری ہے کہ یہ واٹ از دا نیچر آف دا بیسٹ. یہ وہ دہشت گردی ہے جس میں ایک ہوسٹ ہوتا ہے, ایک ویکٹر ہوتا ہے, ایک کیٹلسٹ ہوتا ہے. جی. ہمیں یہ بڑی کلیئرٹی چاہیے اس پہ کہ ہوسٹ کون ہے, اس کو کیٹلائز کون کر رہا ہے, اس کا ویکٹر کون ہے. تو ہم نے ساری توجہ میرے خیال ہے ویکٹرز پہ مرکوز رکھی ہے, اور کیٹلسٹس اور ہوسٹس اس سے ہم نے اپنی نظریں ہٹا لی ہیں. یہ ایک ایکسٹرنلی ابیٹڈ ٹیررزم کی ویو ہے, اور ہر اسٹرائپ کا اور ہر ویریئنٹ کا دہشت گرد اس وقت افغانستان میں بھی موجود ہے, اور ان کی سپیسز ہمارے ہاں بھی ہیں. سلیپر سیلز ہیں جن کی معاونت کاری ہوتی ہے, اور ان کو ایکٹیویٹ کیا جاتا ہے اور نیڈ بیسز, جیسا کہ یہ ہوا ہے. خودکش بمبار دہشت گردی کا جو یہ ویریئنٹ ہے, اس کا ایک سب سے بڑا ویپن ہے, اور ہمیں یہ دیکھنا ہے کہ اس ویپن کو ایکٹیویٹ کون کر رہا ہے. کیوں فرسٹ رسپونڈرز جن کی ذمہ داری تھی اسلام آباد کیپٹل ٹیریٹری میں, وہ اس کو انٹرڈکٹ نہیں کر سکے یا پریمپٹ نہیں کر سکے. تو یہ پہلا جو کام ہوتا ہے یہ پولیس کی ذمہ داری ہے, سی ٹی ڈی انسٹرومنٹ کی ذمہ داری ہے. کیپٹل میں یہ دوسرا واقعہ ہو رہا ہے, آپ کو معلوم ہوگا پہلے واقعہ کچھ عرصہ پہلے ہوا تھا, یہ دوسرا ہے. تو اس وقت ہم نے چیک پوسٹ تو بہت لگائی ہوئی ہیں, بہت سے لوگ اس میں ان کے لیے دشواری بھی ہوتی ہے جانے سے, مگر یہ لوگ کیسے وہاں سے آ جاتے ہیں, اور ہمیں کیوں اس وقت ان کے جو ویکٹرز ہیں ان کے اندر ہمارا نفوذ کیوں نہیں ہے, کیونکہ یہ پولیس کا ایک اپنا انٹیلیجنس نظام ہے. ابھی نیشنل ایکشن پلان کے متعلق ہم بات کرتے رہتے ہیں, اس کے 14 نکات پہ, تو اس میں سے جتنے بھی نکات ہیں وہ سب فرسٹ رسپونڈرز کی طرف سب سے پہلے دیکھتے ہیں. تو اگر تو دہشت سی ٹی ڈی کا ایک کیپیبلٹی بلڈ کرنی ہے, پولیس کو فعال کرنا ہے, ہمیں دیکھنا پڑے گا کہ اسلام آباد پولیس کی اس وقت کیا کیپیبلٹی ہے. کیا وہ پوری طرح ہیومن ریسورس کیپیبلٹی ریسورسز سے لیس ہے, اور ان ڈیفیسٹ کو ہم نے دور کرنا ہے. انٹیلیجنس میں کیا کوتاہیاں ہیں, کیا گیپس ہیں, کیونکہ یہ جنگ تو ہم پہ نافذ ہے. ہمیں تو اس پہ کوئی کلام نہیں ہونا چاہیے, چاہے وہ آئی ایس کے پی ہے, چاہے وہ ٹی ٹی پی ہے. ابھی بہت سی اسٹیٹمنٹس آ رہی ہیں کہ یہ فتنۃ الخوارج کی ہینڈی ورک ہے, بٹ جب تک 72 گھنٹے میں تفصیلی اس کے جو محرکات اس کی طرف ایک رپورٹ نہیں آئے گی, ہم کچھ کہہ نہیں سکتے کنکلوسیولی. اور اس میں یہ بھی دیکھنا پڑے گا کہ کچھ لوکل سیکٹیرین ڈائنامکس تو اس میں کار فرما نہیں ہے. جنگوی گروپ ہے, اسپائی صحابہ ہے, بہت سے دہشت گرد آف ایوری اسٹرائپ اینڈ ہیو وہ یہاں موجود ہے. تو اٹس اے ویریٹیبل وچز برو جس میں وہ باہر والے اپنا حصہ ڈالتے ہیں. افغانستان اس وقت ہم نے ایک غیر اعلانیہ ان کے ساتھ سٹینڈ آف ہے, تجارت بند ہے, اور جو آرگنائزڈ کرائم کا ایک پورا ایکو سسٹم ہے وہ بھی ہمارے
खिलाफ नबर्द आजमा है। सही। तो हमें जैसे कि बाहर के ममालिक ने दहशत गर्दी की जंग लड़ी है, IRA की एग्जांपल ले लें, कैटलोनियन बेस्क्स की ले लें, सही। सबसे पहले आपने फर्स्ट रिस्पॉन्डर जो पुलिस होता है उसको उसको करना होता है, सही। पैरामिलिट्री सेकंड एंड आर्मी इज थर्ड, और फिर जुडिशरी इज ऑलवेज केप्ट इनकॉग्निटो, फौरी उसकी कन्विक्शंस होती हैं। और जैसा कि डिप्लॉक कोर्ट्स IRA में उन्होंने उनको हैंग करना शुरू किया, पीपल गॉट टू नो कि ये लोग दहशतगर्द हैं, तो फिर उनकी मिस्टीक टूटी, पुलिस इफेक्टिव हुई, लोगों का एतमाद बढ़ा, और उसके बाद दहशतगर्दी का जोर टूटा और गुड फ्राइडे हुआ। ओके। तो यहाँ हमें ये तमाम मुहर्रकात को हमा जहत कसीरुल जहत अप्रोच के साथ आगे बढ़ना है। एक सिरे को, एक डोरी को एक तरफ से पकड़ के हमें उसको सही समझ नहीं सही लेना कि ये हकीकत है। सही। यहाँ वक्त हुआ है एक ब्रेक का। ब्रेक के बाद हम अपनी गुफ्तगू जारी रखेंगे। वेलकम बैक। इन फोकस हैं डॉक्टर मारिया सुल्तान और ब्रिगेडियर रिटायर्ड राशिद वली जंजुआ साहब। जो बातें कही वो बड़ी अहम हैं डॉक्टर मारिया, क्योंकि जाहिर है स्पेशली वो जो कि इस वक्त विक्टिम की फैमिलीज़ हैं या इवन इस्लामाबाद में रहने वाले लोगों का सवाल यही होगा कि देखिए आपने सेफ सिटी कैमराज लगाए हुए हैं, लेकिन इंतज़ामिया ने क्या किया, एंड दैट टू एट ऑन अ डे कि जहाँ पर उज़्बेक प्रेसिडेंट भी आए हुए थे और जाहिर है कि सिक्योरिटी बहुत ज़्यादा थी। तो क्या ये कहना गलत नहीं होगा कि नेशनल एक्शन प्लान के जो नॉन काइनेटिक वाली बात हमेशा DGIS पर भी करते हैं, वो अक्रॉस पाकिस्तान अगर हम सूबों में देखें या ICT की हद तक भी अगर देखें तो वो एक कंप्लेसेंसी आई हुई है कि कोई अगर इम्पोर्टेंट आ रहा है डिग्नेटरी तो वहाँ तक तो उन्होंने सिक्योरिटी की हुई है और बाकी नहीं देखे जा रहे। यानी कैसे ये दहशतगर्द ग्रुप या ये जो मवाद है या स्लीपर सेल्स हैं उनको कौन एक्टिवेट कर रहा है, कहाँ से चीज़ें आ रही हैं, बड़ी फ्री मूवमेंट लग रही है इस वक्त। देखिए मैम, पहली बात तो ये कि फ्री मूवमेंट नहीं है, हमें हक बात करनी चाहिए, क्योंकि अगर फ्री मूवमेंट होती तो हर तकरीबन दूसरे दिन जो है आपके पास आपके मुल्क के अंदर धमाके हो रहे थे। अभी भी धमाके हो रहे हैं, लेकिन हाई क्वालिटी और हाई इंटेंसिटी और आपकी जो मुख्तलिफ फॉल्ट लाइन्स हैं उनको एक्टिवेट किया जा रहा है। ओके। हमारा मसला दरअसल ये है कि हम जितनी बड़ी दहशतगर्दी की जंग लड़ रहे हैं, अभी तक कौमी सतह के ऊपर हमने काउंटर टेररिज्म डिपार्टमेंट्स को उस तरह इनेबल नहीं किया है। दुश्मन जो है इस बात का फ़र्क नहीं देख रहा कि वो मुल्तान से कोई सेल का बंदा ऑपरेटर उठाता है और KP से कुछ मवाद उठाता है और कराची से फाइनेंसिंग उसकी होती है। वो तमाम चीज़ें उन सारों को मिलाकर आपके ख़िलाफ़, वो आपके दरमियान फ़र्क नहीं कर रहा कि आप शिया हैं या सुन्नी हैं या आप बलोची हैं या आप सिंधी हैं या आप पंजाबी हैं या आप पश्तून हैं। वो जहाँ उसको लगता है टारगेट ऑफ अपॉर्चुनिटी, वो अपनी मर्जी से वो टारगेट्स उठा रहा है। उसकी बुनियादी वजह यह है कि अभी तक जो आप सूबाई और वफाकी जंग लड़ रहे हैं CTD पे, आपकी CTD के जो मैकेनिज्म्स हैं वो सारे के सारे एक दूसरे के साथ बात कर रहे हैं ऑन इंडिविजुअल पर्सनल कैपेसिटी। जब आपने एक जंग लड़नी है तो आप इंडिविजुअल कैपेसिटी पे तो नहीं लड़ सकते, आपको ये मैंडेट चाहिए हुकूमत से, अवाम से, और उससे भी बढ़ के फिर आपको फाइनेंशियल और फिर आपको स्ट्रक्चर्स चाहिए। फिर जो आपकी CTD के फोर्स के लोग हैं उन सब लोग जो उनके ऊपर वो सिर्फ मतलब उनकी डेपुटेशन के ऊपर वो जा रहे हैं, कोई आपकी CTD स्ट्रक्चर को कोई खास इनेबलमेंट नहीं है, ना उनके फाइनेंसेस हैं, ना उनके पास डिफरेंट सिस्टम्स अवेलेबल है जिसके तहत वो काम कर रहे हैं, और फिर उससे भी बढ़ के उनके पास कोई जो है एनोनिमिटी नहीं है। यानी कि एक अहम CTD स्ट्रक्चर के लिए बहुत ज़रूरी होता है कि आप उनकी फैमिली को और उनकी जो बाकी इर्द गिर्द जो लोग हैं उनको आप एक सेफ्टी सिक्योरिटी प्रोवाइड करें। आपकी जो CTD के जो अहम रुकन है उनको भी दहशतगर्द उनकी फैमिलीज को भी अटैक करते हैं। फिर आप जुडिशरी की बात है, उसके पास भी इस वक्त ना विटनेस प्रोटेक्शन प्रोग्राम छोड़े, आपके पास प्रोसिक्यूशन प्रोटेक्शन प्रोग्राम भी नहीं है। आपकी जो जुडिशरी है वो ये तमाम फैसले जो है मिलिट्री कोर्ट्स की तरफ शिफ्ट कर देती है। उससे ये पता है कि जो आम दहशतगर्द तंजीमें हैं जिनके ब्रिगेडियर साहब बातें कर रहे थे, जो इनके मतलब एक तरह से शाखें हैं वो जो पाकिस्तान के अंदर मौजूद है, उनको पता है कि अगर हमने कोई बड़ा दहशतगर्दी का वाकया किया, जैसे कि ये जो अभी आपने देखा है आज, तो अगर इस किस्म में अगर हम किसी जगह पे पकड़े भी गए तो हमें उस किस्म की सजाएं नहीं होंगी, आप जेल चले जाएंगे लेकिन वहां से निकल जाएंगे। तो उससे एक तरह से जो डिटेरेंस इफेक्ट है दहशतगर्दी पे आप सामने है वो नहीं है। हमें इस पे एक अहम कौमी जो वज़ीर आज़म के साथ इसको बुलाने की ज़रूरत है इजलास को, और साथ ही साथ इस बात का फैसला करने की ज़रूरत है कि जो भी नेशनल एक्शन प्लान के अंदर बाकी चीज़ें रह गई आप उसके ऊपर अमल दरामद करें और उसके बाद अपने स्ट्रक्चर को खड़ा करें। एक इंडिपेंडेंट काउंटर टेररिज्म स्ट्रक्चर खड़ना
آپ اسٹرکچر کھڑا کرنا بہت ضروری ہے. جب آپ یہ چیزیں کھڑی کر لیتے ہیں پھر آپ یہ سوال ضرور پوچھ سکتے ہیں کہ جی کتنا فیلئر ہوا کیا نہیں ہوا. ابھی آپ نے اپنے اسٹرکچر تک کو انیبل نہیں کیا ہوا. اوکے تو آپ ان تمام چیزوں کے بعد کہہ رہے ہیں اور آپ ایک بڑی جنگ لڑ رہے ہیں اور پھر کہہ رہے ہیں کہ جی یہ کیوں ہو رہا ہے. جس طرح کا آپ ایک میکنزم دے رہے ہیں, جس طرح کا آپ ایک الرٹ دے رہے ہیں, جس طرح آپ عوام کو ساتھ لے کے جا رہے ہیں, ہیلپ لائنز دہشت گردی کے خلاف آپ نے کتنی جگہ پہ آپریٹ کی ہیں, بیکاز یہ نیشنل ڈیسیژنز ہیں, یہ ایک شخص نہیں کر سکتا. یہ اسی وقت ممکن ہے جب آپ قومی سطح پہ یہ فیصلہ کریں. آپ کی پولیٹیکل پارٹیز اس وقت سیاست کر رہی ہیں, وہ اس مسئلے کو بھی نہیں دیکھ رہی جیسے کہ دیکھنے کی ضرورت ہے. تو یہ تمام چیزیں آپ کو دیکھنی ہوں گی. تو اس کا مطلب ڈاکٹر ماریا یہ کہنا غلط نہ ہوگا کہ جب سے ہمارا نیشنل ایکشن پلان بنا ہے, یس آل دا پارٹیز ور آن بورڈ, لیکن انہوں نے تمام تر یہ جو ذمہ داری ہے دہشت گردی کے خلاف جنگ کی یہ افواج پاکستان پہ ڈال دی ہے. لیکن جو نان کائنیٹک جو آپ نے کہا نا کہ جیسے سی ٹی ڈی کو اسٹرکچر دینا, کاؤنٹر ٹیررزم کو اسٹرکچر دینا, پروسیکیوشن کی پروٹیکشن اسٹرکچر دینا, یہ سب ایبسنٹ ہے. یہ ضروری ہے کیونکہ اگر آپ یہ نہیں کریں گے تو آپ کی ہر ولنریبلٹی پہ اٹیک کریں گے. یہ کیوں کیا گیا؟ اسی لیے کیا گیا ہے کہ یہ ایک بڑا سینسیٹیو معاملہ ہے. مطلب ایک امام بارگاہ کے اوپر اٹیک کرنے کا مطلب کوئی امام بارگاہ کے اوپر نہیں. آپ نے اپنی ہر مطلب جو شیعہ کمیونٹی ہے اس کو اندر ایک احساس خوف پیدا کر دیا کہ دوبارہ ایک اور صورتحال پیدا ہو رہی ہے. اس کے بعد دوبارہ جو ریپرائزل ہے وہ بھی آپ کر رہے ہیں. آپ کے ایران کے ساتھ تعلقات بہتر ہوئے ہیں, ان تعلقات کو بھی افیکٹ, مطلب ایک طرح سے ایک چھوٹی چیز نہیں ہے, ایک بہت بڑا اسٹریٹجک امپیکٹ ہے. اور اس کے لیے جتنی فنڈنگ, جتنی پروسیسنگ, یہ سب کچھ ہوا ہے. ان ساری چیزوں کو دیکھنا ضروری ہے کہ آپ ایک بین الاقوامی جنگ لڑ رہے ہیں جس کے اندرونی شاخسانے موجود ہیں. یہاں وقت ہوا ہے ایک بریک کا. بریک کے بعد ہم اپنی گفتگو جاری رکھیں گے. ویلکم بیک. ان فوکس ہیں ڈاکٹر ماریا سلطان اور بریگیڈیئر ریٹائرڈ راشد ولی جنجوا صاحب. بریگیڈیئر صاحب, ایک تو دیکھیں جو اندرونی شاخسانے موجود ہیں جہاں ہماری اپنی to put our house in order کہ کس طرح سے فرسٹ رسپونڈرز کا آپ نے بھی ذکر کیا, یہ تو اس کا ایک ایسپیکٹ ہے. بٹ جن فالٹ لائنز کا ذکر آپ نے کیا, ڈاکٹر صاحبہ کر رہی ہیں, وہ ایتھنک بھی ہو سکتی ہیں, وہ سیکٹیرین بھی ہو سکتی ہیں, اینڈ ادروائز آلسو جیسے سلیپر سیلز آپ نے کہا, ویریس گروپس, یہ سب موجود ہیں جن کو پھر ایکٹیویٹ کیا جاتا ہے. اب بات آتی ہے یہ جو چینجنگ جیو پولیٹیکل سیناریو ہے, دیٹ ایسا لگتا ہے کہ تمام تر جو دشمن ہیں, دشمن قوتیں, وہ ایک ساتھ مل کر کے ایکٹ کر رہی ہیں. بھارت ہے, یہ تو سب کو پتہ ہے. طالبان جس طرح سے افغانستان میں بیٹھ کر پاکستان کے خلاف جو کچھ کر رہے ہیں وہ سب کے سامنے ہے. لیکن یہ صرف 2 تک محدود نہیں ہے بریگیڈیئر صاحب, جو دیگر ہیں جن کے شواہد بھی مل رہے ہیں, پاکستان کیوں کال آؤٹ نہیں کر رہا؟ دیکھیے وہ کال آؤٹ تو کرتے رہتے ہیں, مگر کال آؤٹ کرنے کا فائدہ اس وقت ہوتا ہے جب آپ پیکج کریں ایویڈنس کو ایک پراپر ڈوزیئر میں, which can stand in a court of law internationally. اگر آپ اس کو ایک ایسی ایکوزیشن لگائیں گے جس کے جا کے وہ فار ایگزامپل یو این سیکورٹی کاؤنسل کی ریلیونٹ جو کمیٹی ہے وہاں پہ وہ سٹینڈ نہیں کرے گی تو فائدہ کوئی نہیں ہے. پھر آپ نے لیگل تو آپ کے پاس آپشنز ہیں, آپ بتاتے ہیں, مگر آپ کے پاس کیا وہ پولیٹیکل اور ڈپلومیٹک ہیفٹ ہے انٹرنیشنلی کہ آپ جا کے گارنر کر سکیں سپورٹ؟ تو یہ پھر ایک پولیٹیکل ڈیسیجن ہوتا ہے. دوسرا جیو پولیٹیکلی, یس انڈیا کے علاوہ دیگر اور بھی قوتیں ہیں, متحرک ہیں, افغانستان آپ کے سامنے ہے, اور مگر ہم نے ان تمام سپیسز کو خود کرٹیل کرنا ہے, سکویز کرنا ہے بائی بیٹر کاؤنٹر ٹیررزم رسپانس, جس کی طرف یہ ماریا بالکل صحیح اشارہ کر رہی تھی. یہ فریگمنٹڈ ہے, it needs a lot of improvement. اور دیکھیے کاؤنٹر ٹیررزم از اے پولیس رسپانسبلٹی the world over. ہم ری انوینٹ نہیں کر سکتے ویل کو پاکستان میں. کاؤنٹر انسرجنسی میں آرمی کی رسپانسبلٹی آتی ہے الٹیمیٹلی, مگر یہاں ہوتا یہ ہے کہ فرسٹ رسپونڈر آرمی بن جاتی ہے, دیگر ادارے جو ہیں وہ اس طریقے سے اسٹرینتھن یا کیپیسٹی ان کی بلڈ نہیں ہوئی. تو اٹس اباؤٹ ٹائم وی بلڈ دیئر کیپیسٹی, بیکاز ہم نے تو اس انوائرمنٹ میں رہنا ہے, ہائی تھریٹ انوائرمنٹ جو ہم پہ امپوز کیا ہوا ہے, ایک امپلیکیبل فو بھارت نے ڈی اسٹیبلائزڈ افغانستان نے, اور خطے کے دیگر ممالک بھی جو اتنے اسٹیبل نہیں ہیں. تو ان انوائرمنٹ میں ہم نے اپنے آپ کو ایک ہارڈ اسٹیٹ کے طور پہ پیش کرنا ہے. وہ ہارڈ اسٹیٹ وہ نہیں جو کہ شخصی آزادی سلب کرے, بلکہ وہ ہارڈ اسٹیٹ جو کہ دہشت گردوں کی آزادی اور فریڈم آف ایکشن کو کرٹیل کرے. اور وہ جس طریقے سے میں نے پہلے ذکر کیا کہ آپ کی جو کاؤنٹر ٹیررزم کی جو ایک فائٹنگ فرسٹ رسپونڈر کی کیپیسٹی ہے ان ٹرمز آف پروفیشنلزم, ہیومن ریسورس کی, اس کی جو ٹریننگ ہے,
اور تیسری ان کو ریسورسز مہیا کریں. اس ٹرینٹی میں سے ایک بھی چیز کم ہوگی تو وہ کاؤنٹر ٹیررزم کا رسپانس نہیں ہو سکتا, اوکے اور ابھی اس کی ہمیں کمی نظر آ رہی ہے. اچھا اس کے بعد جوڈیشری ہے جو ان کو کوئکلی کنوکٹ کرے, بریگیڈی اور صاحب پھر قطع ایپسٹیمک کلامی بحاث کے ہے لیے جس پہ آپ کو قطع کام. کلامی کے لیے معافی چاہوں گی. ایک چیز اور جو آج ہم نے سوشل میڈیا پہ دیکھا, اور پولیٹیکل پارٹی یعنی پاکستان تحریک انصاف کے کئی لوگوں کی جانب سے لکھے ہوئے دیکھا, میں بات کر رہی ہوں وہ جو کہ خیبر پختونخوا کے ایم پی ایز رہ چکے ہیں, ان کا یہ کہنا ہے کہ ہم یہی کہتے ہیں کہ جو یونٹی نہیں ہے اس وقت, یہ ضرورت ہے کہ سب کچھ ریکنسیلیشن ہو اور سب مل کر کے اس جنگ کے خلاف یعنی دہشت گردوں کے خلاف جنگ میں سب لوگ اپنا عمل دخل ڈالیں. آپ سمجھتے ہیں کہ جو اس وقت یونٹی ایگزسٹ نہیں کرتی اس کی وجہ بھی ہو سکتی ہے بڑھتی ہوئی دہشت گردی میں؟ بالکل میں ایگری کرتا ہوں جی. یہ جب تک ہم ایک یونیفائڈ فرنٹ نہیں پیش کریں گے, قطع نظر ہماری جو پولیٹیکل اینگولیرٹیز اور ڈفرینسز ہیں, جی جب نیشنل سیکیورٹی یا ہیومن سیکیورٹی, نیشنل سیکیورٹی کو چھوڑ دیں آپ, یہ تو ہیومن سیکیورٹی کا ایشو ہے. آج جو بے گناہ شہادتیں ہوئیں, یہ تو کسی سیکیورٹی فورسز کے ایلیمنٹس کے تو نہیں ہوئی نا, یہ تو عام عوام. تو اب ان کی طرف اگر ہم نے یہ ہیومن سیکیورٹی کو انشور کرنا ہے تو سیاست کو پس پش ڈال کے ہمیں ایک یونائٹڈ فرنٹ پیش کرنا ہے. صحیح. ہمیں یہ میچور ہونا پڑے گا بحیثیت قوم اینڈ پالیٹی کہ سیاست اپنی جگہ ہے, سیاست کس فورم پہ کرنی ہے, اور نیشنل سیکیورٹی اور ہیومن سیکیورٹی کے لیے متحد ہم نے کہاں ہونا ہے. اس میں ہم نے کامن کاز بنانا ہے. اور اگر وہ جس طرح کہتے ہیں کہ بغض معاویہ میں اگر ہم نے یہ کام نہیں کرنا اور صرف اس وجہ سے اپنا شولڈر نہیں لینڈ کرنا کاؤنٹر ٹیررزم ایفرٹ کو کہ یہ ایک فیڈرل رسپانسبلٹی ہے, تو یہ بڑی کوتا اندیشی ہے ہماری کہ یہ آگ سب کو اپنی لپیٹ میں لے گی. اور یہ فریکچرڈ پالیٹی اور فریکچرڈ سوسائٹی, اٹس اے ریسیپی فار ڈیزاسٹر, اس میں کوئی شک نہیں ہے. صحیح 72 گھنٹے کے بعد جو رپورٹ پیش ہوتی ہے اور یہ ثابت ہو جاتا ہے ڈاکٹر ماریہ دیٹ یہ افغانستان سے ٹریول کر کے یہ دہشت گرد آئے جنہوں نے پاکستان کے کیپٹل میں معصوم شہریوں کی جانیں وہ بھی عین نماز کے وقت لیں. کیا رسپانس ہونا چاہیے؟ ہاؤ شوڈ وی موو فارورڈ دین؟ دیکھیں, اس وقت ہمیں 3 چیزوں کی ضرورت ہے. پہلی بات تو یہ ہے کہ آپ کو امیڈیٹلی اپنے کاؤنٹر ٹیررزم سٹرکچر کو انیبل کرنا ہے, اور اس کے لیے آپ کو ایک نیشنل ڈیسیشن لینا پڑے گا, چاہے آپ ایگزیکٹو آرڈر لیتے ہیں, پریزیڈنشل آرڈر نکالتے ہیں. اوکے. کیونکہ معاملہ تو یہ نہیں ہمارا ٹھیک ہو رہا سیاست کے اوپر. ہر کوئی جانتا ہے دہشت گردی کا مسئلہ ہے, لیکن کوئی بتا نہیں رہا. اب آپ مجھے بتائیں کہ یہ جو شہادتیں ہوئی ہیں اس کے اندر مختلف پولیٹیکل پارٹیز کی سوچ کے لوگ موجود ہوں گے, تو کیا دشمن نے آپ کے لیے کوئی فرق رکھا ہے؟ دشمن نے تو آپ کے لیے کوئی فرق نہیں رکھا, اس نے تو ناحق معصوم لوگوں کی جانیں لی ہیں. بے شک. تو آپ کو اس میں کوئی, اب آپ کے پاس ٹائم نہیں ہے کہ آپ لوگوں کے ساتھ ان کو منائیں, ان کو یہ کریں. اس وقت مسئلہ آپ کی آئندہ آنے والی نسل کا, آپ کی بقا کا ہے. تو اس میں ایک آپ آرڈیننس پاس کریں اگر آپ کی باقی پولیٹیکل پارٹیز نہیں مانتی ہیں. دوسری بات یہ ہے کہ اس آرڈیننس کے ساتھ ساتھ آپ آل پارٹیز کانفرنس کال کریں تاکہ تمام پولیٹیکل پارٹیز ان کو دعوت دی جائے, وہ آ کے اس پہ بات کریں, اور جتنی آپ کی صوبائی حکومتیں ہیں وہ اس بات پہ فیصلہ کریں, مطلب ایک دفعہ. کیونکہ اگر آپ یہ فیصلہ نہیں کریں گے تو یہ اتنا ٹائم نہیں دے گا آپ کو دشمن. دیکھیں 3 دن پہلے بھی آپ مجھے بتائیں کہ واقعہ کدھر ہو رہے تھے. واقعات بلوچستان میں ہو رہے تھے جہاں 12 جگہ پہ اٹیک کیا. اس سے پہلے کے پی میں ہوئے, اب اس وقت جو ہے اسلام آباد میں ہو رہے ہیں. تو اس کا مطلب کیا ہے کہ دشمن تو آپ کو 72 گھنٹوں کا ٹائم بھی نہیں دے رہا ہے. تو آپ کس چیز کا انتظار کریں؟ دوسری بات یہ کہ ظاہر ہے افغانستان کے اندر بھی آپ کو دیکھنا پڑے گا, اور آئیسس کے اگر یہ آپ کے خلاف کر رہا ہے تو آپ کو اس کے اوپر جو ہے ایکشن لینے کی ضرورت ہے. نہ صرف یون سیکورٹی کاؤنسل میں آپ یہ جو ڈوزیر کی بات کریں آپ ادھر لے کے جائیں, آپ ڈومیسٹکلی اس کے اوپر ان کو وہ کریں, اس کے بعد افغانستان حکومت سے ڈور ٹوک بات کریں. اور اگر آپ نہیں کرتے ہیں تو آپ کو اپنی ایک ریجنل کاؤنٹر اسٹرائک اسٹریٹجی کو لے کے آنا پڑے گا. مسئلہ یہ نہیں ہے کہ آپ نے بام کرنا ہے افغانستان کو. بام کرنے سے اگر مسائل حل ہوتے ہیں تو ہم وہ بھی کریں گے, لیکن جو اہم بات ہے آپ نے اس بات کا فیصلہ کرنا ہے قومی سطح کے اوپر کہ آپ ایک نیشنل ایمرجنسی اگینسٹ ٹیررزم دیں, کیونکہ جب تک آپ ایک نیشنل ایمرجنسی اگینسٹ ٹیررزم نہیں دیں گے تب تک یہ ممکن نہیں. اور جو آپ کی نئی نسل ہے جو بھول چکی ہے اس وقت کہ کس قسم کے پاکستان کو دہشت گردی کے واقعات تھے, آپ کے اسکولز, آپ کے کالجز, آپ کی جو نیشنل موومنٹ ہے وہ آپ کو نیشنل موبلائزیشن آن ٹیررزم کرنی پڑے گی. بالکل آپ نے صحیح کہا ڈاکٹر
मारिया करना चलना। जी बिल्कुल आपने सही कहा, बहुत शुक्रिया आपका ब्रिगेडियर साहब आपका, क्योंकि बिल्कुल दुरुस्त फरमाया कि ये बात सिर्फ खैबर पख्तूनख्वा और बलूचिस्तान तक नहीं, ये आज इस्लामाबाद में हुई है। इसका मतलब ये है कि हम सबको मिल करके इसके ख़िलाफ़ जो सारी तैयारी पकड़नी है काउंटर टेररिज्म की, जहां हम लैक कर रहे हैं जैसे ब्रिगेडियर साहब ने कहा, इसकी अशद और फौरी ज़रूरत है। लेट्स टेक अ ब्रेक हियर। वेलकम बैक। ईरान और अमेरिका के मस्कत में होने वाले इनडायरेक्ट टॉक्स पर बात करने के लिए हमारे साथ इन फोकस हैं ज़मीर अकरम साहब, साबिक सफ़ीर हैं। बेहद शुक्रिया फॉर जॉइनिंग अस। ज़मीर साहब, पहले तो क्योंकि ये कहा जा रहा था कि पाकिस्तान और तुर्की भी इसका हिस्सा होंगे, और उसके बाद फिर बताया गया कि ईरान की ही अपनी मर्ज़ी थी कि उनका जो है वो राब्ता एक तरह से बराह रास्त यानी अमेरिका के साथ रहे, कोई मीडिएटर ना हो। बट हैविंग सेड दैट, एज द टॉक्स आर अंडर वे, ये भी बराह रास्त टॉक्स नहीं हैं, इनडायरेक्ट ही हैं। मैं आपसे ये जानना चाहती हूँ कि मस्कत में हो रहे हैं, वहाँ सब मौजूद भी हैं, तो इनडायरेक्ट जब अगर इस तरह से डिप्लोमेटिक उस लैंग्वेज में मैं समझना चाहूँगी और अपने नाजरीन के लिए भी, इससे क्या मुराद होती है? क्या अभी भी वो फ्रेमवर्क तक नहीं पहुँचे कि जहाँ आमने सामने बैठ के डायलॉग किया जा सके? जी, मेरा ख्याल है कि ये ईरान की तरफ से मुझे लगता है ये शर्त है कि हम पहले इनडायरेक्ट मुज़ाकरात करेंगे। ओमान के जो वज़ीर ख़ारजा हैं उनके थ्रू और उनके ज़रिए से वो अपने जो मौक़िफ़ हैं वो अमरीकी जो स्टीव विटकॉफ जो अमरीकी एम्बेसडर हैं, स्पेशल रिप्रेजेंटेटिव हैं, उनको तक पहुंचाया जाए, और उसके जवाब में जो भी वो अमेरिकन मौक़िफ़ हैं वो उनको बताया जाए। तो ये फ़िलहाल तो ये इनडायरेक्ट टॉक्स हो रही हैं, और जैसे आपने पहले भी फरमाया कि पाकिस्तान या तुर्की ये फिज़िकली वहाँ प्रेजेंट नहीं है, लेकिन कंसल्टेशंस तो ईरान की तरफ से और अमेरिका की तरफ से पाकिस्तान के साथ भी हुई हैं और तुर्की के साथ भी हुई हैं। ये डिस्कशंस के किस तरह से आगे बढ़ना चाहिए। सही। तो अब ये मैं कहूँगा कि ये एक ओपनिंग राउंड है सच, जिसमें वो एक दूसरे की पोजीशंस कन्वे की जा रही हैं दूसरी साइड को। और अब देखना ये है कि इसमें दोनों तरफ से कितनी लचक दिखाई जा सकती है। लेकिन ज़मीर अकरम साहब, एक तरफ जहां ये टॉक्स आर अंडरवे, एट द सेम टाइम आपने देखा कि अमेरिका की जानिब से ये कहा गया है कि ईरान में जो अमेरिकन मुकीम हैं वो फौरी तौर पर ईरान को छोड़ दें, क्योंकि बाद में उनकी जो वर्चुअल एम्बेसी है उसके थ्रू उन्होंने ये पैगामात जो हैं वो भेजे हैं। मैं ये जानना चाह रही हूँ कि एक तो ये टॉक्स बड़े अहम हैं, अगर हम ये समझें कि ये टॉक्स या ये मुज़ाकरात जो है वो कामयाब नहीं होते, दे डू नॉट अग्री फॉर अ फ्रेमवर्क, एक कोई फ्रेमवर्क डिसाइड नहीं होता कि जिसकी बुनियाद पर आगे मज़ीद मुज़ाकरात हों, तो फिर आपके ख़्याल में कितना बड़ा ये ख़तरा ईरान के ऊपर रहेगा कि अमेरिका हमला कर सकता है, वो चाहे इजराइल करे या अमेरिका करे या अमेरिका इजराइल के साथ मिलकर करे? अमेरिका ने पहले से ही अपने जो दिफाई काबिलियत है उसको बढ़ा दी है खित्ते में जी। उनका जो बेरी बेरा है, जो आर्माडा जिसको प्रेसिडेंट ट्रंप कहते हैं, जो उनकी कैरियर फ्लीट है वो भी विद इन स्ट्राइकिंग डिस्टेंस है ईरान की। और जैसे हमें पता है कि अमेरिका के कई गल्फ में अपने उनके बेसिस भी हैं, तो उनको भी ऑगमेंट किया गया, उनकी भी काबिलियत बढ़ाई गई है। ऊपर से जैसे आपने फरमाया जो अमरीकी ईरानी शहरी वहाँ हैं अमेरिका ईरान में, उनको भी कहा गया है कि वो मुल्क छोड़ दें। ये मुझे लगता है कि एक तरह से लेवरेज बढ़ाने के लिए, थ्रेटन करने के लिए कि ईरान की तरफ से कुछ ज़्यादा कंसेशंस मिल सकें, ये इसका मकसद ये है। लेकिन ख़तरा अभी भी है कि हमला हो सकता है, अगर जिस तरह से प्रेसिडेंट ट्रंप ने कहा है कि अगर ईरान मुज़ाकरात के थ्रू इस मसले को हल नहीं करता तो फिर हम हमला करने के लिए तैयार हैं। अब देखना यह है कि जो मौक़िफ़ अमेरिका की तरफ से पेश किए गए हैं वो ईरान को मंजूर हैं कि नहीं, और ये बड़े सख्त हैं इन द सेंस के एक तो ये इन्होंने कहा है कि जो भी ईरान का जो एटमी प्रोग्राम है, जौहरी प्रोग्राम को फौरी बंद किया जाए।
दूसरा उनके पास जितने स्टॉक पाइल तकरीबन 400 किलोग्राम इनरिच यूरेनियम के हैं वो किसी तीसरे मुल्क को हैंड ओवर किए जाएं। और चौथा ये कि ये जो मिसाइल्स हैं, बैलिस्टिक मिसाइल प्रोग्राम जो इनका प्रोग्राम है जी वो उसकी रेंज कम की जाए। और चौथा ये है कि या अंदरूनी हालात जो हैं ईरान में जो वहाँ पर हमने देखा कि जो राइट्स हुई थे और उस मसले को भी हल किया जाए। ईरान की तरफ से जो मौक़िफ़ है वो ये है कि हम सिर्फ अपने जौहरी प्रोग्राम के बारे में बात करेंगे और कोई चीज़ों के बारे में हम बात करने के लिए तैयार नहीं हैं। सही। तो अब देखना यह है कि ये जो खला है इन दोनों ममालिक के दरमियान, इसको किस तरह से ब्रीच किया जा सकता है या इसको किस तरह से रिजॉल्व किया जा सकता है। आप समझते हैं कि ईरान की जो रजीम है वो किसी प्रेशर में टॉक्स कर रही है? एक प्रेशर तो अंदरून मुल्क है, यानी कि जिसमें इकोनॉमिक प्रेशर है उनके ऊपर कि इकोनॉमिक सैंक्शंस की वजह से जो लोगों को महंगाई का सामना करना पड़ रहा है, जिसमें वो फिर हमने ताजर बरादरी भी देखी थी। और दूसरा वो जो 12 दिन की जंग उनके ऊपर मुसल्लत की गई थी, उसमें जिस तरह से ईरान को भी नुकसान पहुंचा, आप समझते हैं वो अंडर प्रेशर कर रहे हैं इस वक्त ये इनडायरेक्ट टॉक्स, या ईरान एक बिल्कुल ही मुख्तलिफ मुल्क है और एक अलग ही तरीके से वो इस टॉक्स को आगे लेकर चल रहा है? ईरान की जो लीडरशिप है उसमें अंडर प्रेशर तो वो ज़रूर हैं, इसमें कोई शक नहीं। क्योंकि एक तो उनके जो अंदरूनी हालात हैं वो इतने ख़राब पहले कभी नहीं थे, तो एक तो ये है, बात ज़रूर है और वो भी तस्लीम करते हैं इस चीज़ को। सही। दूसरा ये है कि जो पिछले साल जून में जो ईरान पर हमला हुआ था और अमेरिका और इजराइल की तरफ दोनों ने हमला किया था, उससे ईरान को नुकसान भी पहुंचा है जी। लेकिन इसके बावजूद हकीकत यह है कि ईरान के पास अभी भी इतनी काबिलियत है कि वो जवाबी हमले करे, इजराइल पर करे या अमेरिकी बेसेस जो हैं, प्रेजेंस जो है गल्फ में, उन पर करे। और इस वजह से ख़तरा जो है वो ये है कि ये जंग फिर ईरान में महदूद नहीं रहेगी और ममालिक में फैल जाएगी। तो ये सबसे बड़ा खतरा है। अच्छा, एंड आई वाज जस्ट कमिंग टू दैट कि देखिए जो अभी हमारे यहाँ आपने देखा कि BLA ने जिस तरह से अटैक किया बलूचिस्तान के अंदर, आज जो इस्लामाबाद में एक इतना अंदोनाक वाक़या हुआ सुसाइड ब्लास्ट का, पहले ही टेररिज्म हम फेस कर रहे हैं। अगर ईरान डिस्टेबलाइज होता है तो उससे पाकिस्तान को किस हद तक नुकसान पहुँच सकता है और फिर हमें क्या करना होगा? पाकिस्तान पर भी दबाव बढ़ेगा। एक तो ये है कि आपने जैसे फरमाया कि जो अगर हमसाय मुल्क में इस तरह की आग लगी हुई है तो वो पाकिस्तान में भी उसका असर होगा। दूसरा ये है कि अगर वहाँ पर खुदा न खास्ता अगर कोई बहुत लंबी जंग हो जाती है और डिस्टेबलाइजेशन ईरानियन रजीम हो जाती है और वहाँ खाना जंगी भी छिड़ जाती है, तो ये भी हो सकता है कि पनाहगुज़ीन ईरान की तरफ से पाकिस्तान भी आएंगे। दूसरे जो खित्ते में ममालिक हैं, तुर्की है या अक्रॉस द गल्फ़ दूसरे जो गल्फ़ स्टेट्स हैं वहाँ चले जाएं लोग। तो ये सारी चीज़ों का ख़तरा तो ज़रूर है और इसी वजह से पाकिस्तान की तरफ से जो भी मौक़िफ़ हमने लिया है वो यही है कि इस मसले को अमन व तस्लीम से हल किया जाए और मुज़ाकरात के थ्रू इस चीज़ को हल किया जाए। और जंग का जो ऑप्शन है वो किसी के लिए भी अमेरिका समेत के फ़ायदे में नहीं है। सही, बहुत बहुत शुक्रिया ज़मीर अकरम साहब फॉर बीइंग विद अस ऑन द शो। इसी के साथ प्रोग्राम का वक्त ख़त्म है। कल फिर आपकी खिदमत में हाजिर होंगे। इजाज़त दीजिए, अल्लाह हाफ़िज़।